हमारे साथ मौजूद हैं एक खुसूसी मेहमान जनाब मौलाना फजलुल्लाह हसन सलफी साहब। शेख, अभी आपकी मशगूलियत क्या है यहाँ? यहाँ मतलब कि दरस तदरीस से हम जुड़े हुए हैं जी और मदरसा और मस्जिद में इमाम खतीब भी हैं जी शेख। और बस दीनी तदरीस ही असल है। उस वक्त मुतवल्ली कौन थे यहाँ के? उस वक्त जाए मस्जिद मुतवल्ली जनाब मुजफ्फर हुसैन साहब थे। आज का जो टॉपिक है इंशाल्लाह हम रमज़ान मुबारक के मुतालिक ही कुछ जानने की कोशिश करेंगे। जिन पर रोज़ा फ़र्ज हो, वो बीमार हैं या बूढ़े हो गए हैं, वो रोज़ा रखने की सलाहियत न रखते हो, तो वो क्या करें? ऐसा आदमी जिसकी सेहत कमज़ोर है, दायमुल मरीज है, या ऐसा शेख फ़ानी जो रोज़े पर कुदरत नहीं रखता है, जी। उसको एक मिस्किन का खाना खिलाना है। लोग रमज़ान की तैयारी को लेकर खाने और पकाने की तैयारी समझते हैं। यूट्यूब पे आप सर्च कीजिएगा रमज़ान की तैयारी, आपको लाइन से ही मिलेंगी, खाना कैसे बनेगा, ये डिश फलाना डिश कैसे बनता है। असल में रमज़ान की तैयारी क्या है? असल रमज़ान की तैयारी ये है कि हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत के लिए पूरे तौर पर तैयार हो जाएं। आप देखेंगे IPL स्टार्ट होगा और IPL स्टार्ट होने के साथ लोग कुरान तिलावत, नमाज को छोड़ के, तरावी को छोड़ के ड्रीम 11 में घंटों भर अपना वक्त देते हैं। तो ये जितनी चीजें जो आपने अभी जिक्र किया, ये सब लघवियात में दाखिल है। फिर ये 20 रकात वाला कंसेप्ट 20 रकात की जो बात है, ये मतलब कि सही अहादीस से साबित नहीं है। इस सिलसिले में जितनी भी हदीसें हैं वो सब ज़ईफ हैं या ज़ईफ जिद्दा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आप सुन रहे हैं द एज ए पॉडकास्ट और मैं आपका मेज़बान आतिफ जावेद। आज हम गुफ्तगू करेंगे एक ऐसे बाबरकत महीने के मुतालिक जो न सिर्फ हमारी रूहानी ज़िंदगी बल्कि हमारी अमली ज़िंदगी को भी बदलने की सलाहियत रखता है। जी हाँ, वो महीना है रमज़ान मुबारक का महीना। और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक खुसूसी मेहमान जनाब मौलाना फजलुल्लाह हसन सलफी साहब, जो 1985 में दारुल उलूम अहमदिया सलफिया दरभंगा से फारिग तहसील हैं और अपनी फरागत के बाद से ही तकरीबन 35 सालों से देराबंधोली के जामा मस्जिद में इमाम खतीब हैं और फ़िलहाल प्रिंसिपल हैं मदरसा हक्कानिया देराबंधोली के। शेख मोहतरम, आपका इस्तकबाल है हमारे इस पॉडकास्ट में। कैसे हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह। शेख, अभी आपकी मशगूलियत क्या है यहाँ? यहाँ मतलब कि दरस तदरीस से हम जुड़े हुए हैं जी और मदरसा और मस्जिद में इमाम खतीब भी हैं जी शेख। और बस दीनी तदरीस ही असल है। वो कौन सा साल था जो आप यहाँ आए थे देराबंधोली? मैं 1986 में आया था। 1986 में, मतलब फरागत के फौरन बाद यहाँ आप आए थे? हाँ। अच्छा, कौन उस वक्त मुतवल्ली कौन थे यहाँ के? उस वक्त जाए मस्जिद मुतवल्ली जनाब मुजफ्फर हुसैन साहब थे, अच्छा जो अब दुनिया फानी से कूच कर गए। अब उनके फर्जंद हैं सैफुद्दीन गौहर जी। जी। तो उसके बाद शेख आप उस वक्त किसी मदरसा में मुदर्रिस भी थे? उस वक्त मैं दारुस्सलाम में, जो पुराने बैंक से शेमाल की तरफ है, जी। उसमें मतलब दर्स दिया। आपका आबाई वतन? मेरा आबाई वतन मौजे सुनरा, पोस्ट मरुई, जी, वाया कादिरगंज, जिला नवादा। नवादा। जी। चलिए शेख, जज़ाकल्लाह। शेख, आज का जो टॉपिक है रमज़ान मुबारक करीब है, इंशाल्लाह हम रमज़ान मुबारक के मुतालिक ही कुछ जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शेख, आप हमारे नाज़रीन को रमज़ान के मुतालिक, रमज़ान की जो फजीलत है, जो अहमियत है, उस पर रोशनी डालिए। इस सिलसिले में सही बुखारी के अंदर मोहम्मद बिन इस्माइल अल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक हदीस जिक्र किया है, जिसको मैं आपको सुना देना चाहता हूँ। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखल रमज़ानु फुतिहत अब्वाबुल जन्नत व गुल्लिक़त अब्वाबुन नार व सुफ़िदत शयातीन, रवाहुल बुखारी। जी। व फ़ी रहमतिन बाबुस समाए अब्वाबुस समाए व फ़ी रवायतिन अब्वाबुर रहमा। जब रमज़ान मुबारक साया फगन होता है जी। तो जन्नत के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अच्छा। और जहन्नम के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, ये सब के सब खोल दिए जाते हैं। जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, ये सब के सब बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को जकड़ दिया जाता है।
اور ایک روایت میں ہے کہ آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ایک اور روایت میں ہے کہ رحمت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے شیخ؟ رحمت کے تمام دروازے کھول دینے کا مطلب کیا ہے؟ جنت یعنی کے تمام اللہ دروازے رب کھول دینے کا مطلب العالمین کیا ہے؟ کی رحمت عام ہو جاتی ہے، اللہ کا فیضان عام ہو جاتا ہے کہ بندہ مومن زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اپنی بخشش کروا لے اور جنت میں گھر بنا لے۔ اس سے اللہ رب العالمین کا فیضان پورے رمضان میں مطلب جاری رہتا ہے، اور یہ مطلب کہ چاند رات ہی سے شروع ہو جاتا ہے۔ رمضان کا ہلال نکلا، چاند نکلا، نیا چاند، اور اس کے بعد شروع ہو جاتا ہے۔ مطلب شیخ رمضان کا یہ مہینہ آفر کا مہینہ، سیل لگا ہوا ہے، آپ چاہے جتنی نیکیاں کما سکتے ہیں۔ جی، شیخ محترم، یہ رمضان روزہ فرض کب ہوا تھا؟ روزہ فرض 29 شعبان 2 ہجری کو ہوا تھا۔ 2 ہجری کو 29 شعبان فرض ہوا تھا۔ ہاں، اور لوگوں پر روزہ فرض کب ہوتا ہے؟ اور لوگوں پر جب وہ بالغ ہو جاتا ہے، تو جی جس کی عمر 15 سال ہے، جب 15 سال کا جب انسان ہو جاتا ہے، جی شیخ، جب وہ شباب کی دہلیز پہ قدم رکھ دیتا ہے، تو اس پر روزہ نماز روزہ سب فرض ہو جاتا ہے۔ ایسے بچہ ہی سے جب 7-8 سال کا ہو جائے تو وہ روزہ رکھنا شروع کر دیتا ہے کہ عادی ہو جائے، اور وہ 15 کے بعد ایک دم پابندی کے ساتھ روزہ رکھ سکے وہ۔ شیخ، جن پر روزہ فرض ہو وہ بیمار ہیں یا بوڑھے ہو گئے ہیں، وہ روزہ رکھنے کی صلاحیت نہ رکھتے ہوں، تو وہ کیا کریں؟ تو اس کے سلسلے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین، ایسا آدمی جس کی صحت کمزور ہے، دائم المریض ہے، یا ایسا شیخ فانی جو روزے پر قدرت نہیں رکھتا ہے، جی اس کو ایک مسکین کا کھانا کھلانا ہے۔ اچھا، ہر روزہ پر ایک مسکین کا کھانا کھلانا ہے، جس کو فدیہ بولا جاتا ہے۔ اس میں امام شافعی رحمۃ اللہ وغیرہ نے نصف سا کہا ہے کہ ایک دن میں نصف سا دیا جائے۔ اچھا شیخ، جو بات صلاحیت ہو روزہ رکھنا کی، اس کے پاس طاقت بھی ہو، اگر وہ روزہ نہ رکھے اور ایک مسکین کو کھانا کھلائے ہاں، تو تو کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ جب وہ صحت مند ہے، روزہ رکھنے پر قادر ہے، جی اور اس کے بعد بھی ٹال مٹول کرتا ہے، عادیت دانستہ روزہ کو چھوڑ رہا ہے، تو وہ گناہ گار ہے، اور ایسا اسے ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ فرض ہے، اور جب فرض ہے تو اس کو ادا کرنا لازمی۔ ایک اہم سوال یہ ہے شیخ، کیونکہ کل سے انشاءاللہ روزہ رمضان اسٹارٹ ہے، شروع ہونے والا ہے، رمضان کی تیاری کو لے کر کہ رمضان کی تیاری، اصل تیاری کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ رمضان کی تیاری کو لے کر کھانے اور پکانے کی تیاری سمجھتے ہیں۔ یوٹیوب پہ آپ سرچ کیجئے گا رمضان کی تیاری، آپ کو لائن سے ہی ملیں گی، کھانا کیسے بنے گا، یہ ڈش فلانا ڈش کیسے بنتا ہے۔ اسی طرح عید کے کپڑے کی تیاری ہوتی ہے، کسی بھی نوجوان سے پوچھ لیجئے عید کی تیاری ہو گئی، تو وہ عید کی تیاری کا مطلب کپڑوں کی تیاری سمجھتے ہیں۔ اصل میں رمضان کی تیاری کیا ہے؟ اصل رمضان کی تیاری یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے پورے طور پر تیار ہو جائیں، جی اور خشوع خضوع کے ساتھ ہم عبادت کریں، اور اکوان پکوان اور مطلب کہ عمدہ کپڑے، مطلب اس کی تیاری کریں، اس کی خریداری کریں، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا ہے۔ جی اصل یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوف کھائیں، ڈریں، اور قیامت کے دن کا مطلب تصور ہمارے اندر ہو۔ بالکل، اور وہ عربی شاعر نے جو کہا ہے کہ لیس العید لمن لبس الجدید ولکن العید من خاف الوعید، اصل عید یہ ہے کہ اللہ رب العالمین سے حشر کے منظر سے، اس کا تصور سے آدمی کانپتا رہے، حساب و کتاب کا خیال رکھے کہ ہم کو مرنا ہے، حساب و کتاب دینا ہے، تو اس بات کا لحاظ رکھے۔ نیا کپڑا پہننا یہ مطلب کہ کوئی خاص بات نہیں ہے، جی سادہ کپڑا ہی ہے، صاف ستھرا ہے تو کافی ہے۔ اصل میں ہوتا ہے کہ شیخ 12 مہینے ہیں، 12 مہینے میں سب سے افضل مہینہ رمضان کا مہینہ، بے شک، اور رمضان میں سب سے افضل عشرہ آخری عشرہ، اور ان میں سب سے افضل آخری عشرہ کی راتیں ہیں۔ اب دیکھیں سب سے زیادہ برائیاں بازار میں جو بھیڑ ہوتی ہے وہ رمضان کے آخری عشرے میں اور آخری عشرے کے راتوں میں۔ اب مارکیٹ میں نکل کے دیکھیں، عورتوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، مسلم عورتیں، تو یہ کہاں تک درست ہے شیخ؟ یہ صحیح نہیں ہے۔ اولاً تو مطلب مرد مطلب بازار کریں، مارکیٹنگ کریں، خرید و فروخت مرد کریں، اگر بہت ضروری ہے تو عورتیں بھی جائیں، لیکن ستر و حجاب کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ جی لیکن بازار میں دھکم دھکی اور مرد و زن کا اختلاط یہ کسی طرح بھی مناسب نہیں ہے، مطلب اس کا دھیان دینا چاہیے کہ ہم مطلب کہ شریعت کے دائرے سے باہر نہیں۔ جو لوگ روزہ رکھتے ہیں لیکن صرف وہ ایک فارمیلٹی نبھاتے ہیں کہ روزہ تو رکھتے ہیں، نہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، نہ نماز کی ادائیگی کرتے ہیں، تو ان لوگوں کے روزہ کا کوئی مقصد؟ ایسے لوگوں کا مطلب کہ روزے کے اندر کوئی جان نہیں رہی، وہ مریل سا روزہ ہوا۔ جس روزے کے اندر نماز نہ ہو، قرآن کی تلاوت نہیں ہو،
ذکر نہیں ہو، تسبیح تحلیل نہیں ہو، جی تو ایسے روزے کے اندر بالدگی نہیں آتی ہے، وہ روزہ مریل ہے، ناکارہ ہے، اور ایسا روزہ قیامت کے دن شفیع بھی نہیں بن سکتا، سفارش بھی نہیں کر سکتا۔ ہم دیکھتے ہیں شیخ کہ ہمارے یہاں جو نوجوان ہیں یا عورتیں خاص طور سے وہ روزہ رکھتی ہیں تو وہ ٹائم پاس کرنے لگتی ہیں، اور ٹائم پاس کرنے کے لیے کیا ہے، مووی دیکھتی ہیں، ڈراماز دیکھتی ہیں۔ اسی طرح بہت سارے نوجوان ابھی اس نئی نسل کے نوجوان گیم کھیلتے ہیں، حرام جوا کھیلتے ہیں، اور ڈریم 11 جو کیا کہتے ہیں، ابھی رمضان کا سیزن اسٹارٹ ہو رہا ہے، آپ دیکھیں گے IPL اسٹارٹ ہوگا، اور IPL اسٹارٹ ہونے کے ساتھ لوگ قرآن تلاوت، نماز کو چھوڑ کے، تراویح کو چھوڑ کے ڈریم 11 میں گھنٹوں بھر اپنا وقت دیتے ہیں۔ اس پر آپ کیا کہیں گے شیخ؟ یہ سب تو سراسر غلط ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ لغویات سے اپنے دامن کو بچا کر نکل جاتے ہیں۔ بالکل تو یہ جتنی چیزیں جو آپ نے ابھی ذکر کیا یہ سب لغویات میں داخل ہیں، بالکل اور اس سے پرہیز کرنا لازمی ہے۔ اگر ہم مطلب یوں ہی مطلب کہ گیم میں اور اس میں اور اس میں ٹائم کو لگا کر کے مطلب کہ یوں ہی مطلب کہ وقت کو برباد کر دیں، اس کو تلاوت کے لیے استعمال نہیں کیا، اس میں ذکر نہیں کیا، اللہ کو یاد نہیں کیا، ہم نے دعا نہیں مانگی، اللہ کے سامنے روئے گرائے نہیں، گناہوں کی معافی نہیں مانگی، تو گویا کہ ہم نے مطلب روزے کا حق ادا نہیں کیا۔ ان سب چیزوں سے جو لغویات میں داخل ہے اسے پرہیز کرنا لازمی ہے۔ شیخ ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گے جو رمضان کا چاند دیکھتے ہیں اور اس کے بعد روزہ بھی رکھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہیں، ذکر و اذکار بھی کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی عید کی نماز، عید کی چاند دیکھتے ہیں تو جیسا ان کی پہلی زندگی تھی، رمضان سے پہلی والی زندگی، وہ پھر سے شروع ہو جاتا ہے۔ آپ دیکھیں گے حضرت، عید والے دن فلم ریلیز ہوتی ہے، ہر سال کوئی نہ کوئی مووی ریلیز ہوتی ہے، اور اس مووی تھیٹر میں سب سے زیادہ کوئی جاتا ہے تو وہ مسلمان ہی ہوتے ہیں۔ اس پر کیا کہیں گے شیخ؟ یہ بات تو بالکل سراسر غلط ہے کہ ہم نے تو رمضان میں بڑی اچھی اور سرئی زندگی گزاری، لیکن جو ہی ہلال عید نکلا تو پھر ہم آزاد ہو گئے، مطلق العنان ہو گئے، شیطان کی طرح، ہاں شیطان قید جی ہوا تھا، ہم بھی قید ہاں، تھے۔ اور مطلب کہ سترے بے مہار ہو کر زندگی گزارنے لگے۔ تو اس سلسلے میں علامہ احسان الہی ظہیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایسے شخص کی توبہ قبول نہیں ہوئی اچھا شیخ، جو عید کا ہلال عید دیکھنے کے بعد ہی سے وہ غائب ہو گیا، جیسا کہ مسجد ہی بند ہو گئی، اب عبادت ہی نہیں کرنا ہے۔ تو انہوں نے صاف کہا ہے کہ ایسے لوگوں کی عبادت قبول نہیں ہوئی، اور انہوں نے مطلب کہ رمضان کو ضائع کر دیا اور وہ خود ضائع ہو گیا۔ کوئی شخص بحالت روزہ اپنی بیوی سے مجامعت کر لے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اگر دن میں حالت روزہ میں اگر اس نے اپنی بیوی سے جمع کر لیا تو اس کا روزہ گیا، اور اب اس کو کفارہ بھی دینا پڑے گا۔ کفارہ میں ایک غلام آزاد کرنا ہے، جی اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو اس کو 60 مسکین کو کھانا کھلانا ہے، اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو شہرین متتابعین 2 مہینے لگاتار 60 دنوں کا روزہ رکھنا ہے، اچھا اگر بیچ میں 10 روزہ رکھا پھر ٹوٹ گیا تو پھر سے رکھنا پڑے گا۔ شہرین متتابعین میں لگاتار اس کو 60 روزے پورا کرنا 2 مہینے۔ یہ اس عورت کے بارے میں جو آپ کی بیوی ہے، جی اس سے آپ روزہ کی حالت میں مجامعت کر لیتے ہیں، ہم بستری کر لیتے ہیں، تو آپ کو یہ سارے احکام آپ پر لاگو ہوتے ہیں۔ ہاں، اگر وہی عورت آپ کی بیوی نہ ہو، غیر عورت ہو، اس سے زنا کر لیں تو اس پر کیا ہے؟ کیونکہ آج ماڈرن زمانہ ہے، لوگ مطلب یہ نہیں دیکھتے کہ بیوی ہے۔ ہمارا روزہ تو گیا ہی، جی اور ہم مطلب سخت گناہگار ہوئے، ہم زنا کے مرتکب ہوئے، جی تو ایسی صورت میں اگر وہ کنوارا ہے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں، اور اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو سنسار کر دیا جائے، رجم کر دیا جائے، جیسا کہ ایک آیت ہے قرآن کریم کے اندر جس کی تلاوت منسوخ ہو گئی، الشیخ والشیخۃ اذا زنیا فرجموہما، اچھا یہ آیت تھی پہلے، لیکن تلاوت سے اب وہ اس کو نکال دیا گیا، لیکن حکم باقی ہے، تلاوت منسوخ ہے لیکن حکم باقی ہے۔ تو اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کر دیا جائے، سنسار کر دیا جائے، اور اگر کنوارا ہے تو اس کو 100 کوڑے مارا جائے۔ اچھا شیخ، جی شیخ ایک اہم سوال رمضان کے تعلق سے ہی، ہم جو تراویح پڑھتے ہیں، جو ہمارے یہاں کا جو طرز عمل ہے تراویح پڑھنے اور پڑھانے کا، کیا یہ سنت کے مطابق ہے؟ نہ یہ سنت کے مطابق معلوم ہوتا ہے، نہ کیفیت کے اعتبار سے میل کھاتا ہے، نہ کمیت کے اعتبار سے میل کھاتا ہے، بس اٹھک بیٹھک ہے، بس اٹھنا بیٹھنا ہے، نہ خشوع و تذلل ہے، عبادت کے اندر جو فروتنی اور تواضع مطلب جو یہ ہے
का मुतालबा जो किया गया है जी इन सब चीज़ों से खाली है। तो हम कोशिश ये करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह तरावी पढ़ी और सहाबा कराम ने पढ़ा, हम उस तरह पढ़ें, खुशबू तजल्लुल के साथ हम नमाज पढ़ें, जी और सजदा जो करें तो उसमें बेज़ौक़ी नहीं हो। जी हम मतलब ऐसा सजदा करें कि दिल दिमाग हमारा हाजिर हो, हुजूर क़ल्ब के साथ हम इबादत करें, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलने की वजह से हमें अजर सवाब मिले। और यूं ही मतलब बस सिर्फ बैठना उठना हो और आना जाना हो और तफरीह हो तो फिलहाल हासिल है। तरावी का असल मकसद क्या है? कुरान मजीद को मुकम्मल करना, लंबी क़िराअत? कुरान को मुकम्मल करना ये कोई ज़रूरी में नहीं है। जी ये सुन्नत है कि कुरान मुकम्मल ख़त्म किया जाए। हम मतलब कि 5-10 पारा ही पढ़ते हैं, लेकिन उसको तरतील के साथ और उसको आराम से मतलब तजवीद और मखारिज का ख्याल रखते हुए हम पढ़ते हैं, और आराम से ये 8 रिकत जो साबित है बुखारी शरीफ के अंदर रवायत है। माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला जी अन्हा से पूछा गया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज कैसी होती थी, तो आपने फरमाया कि हज़रत आयशा ने फरमाया कि मा काना यज़ीदु फ़ी रमज़ाना वला फ़ी गैरिही अला 11 रकअतन, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान हो कि गैर रमज़ान हो 11 से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे। जी सर तो इस बुखारी शरीफ की हदीस की रोशनी में हमें 8-3-11 जी। पढ़ना है, लेकिन आराम और सुकून से पढ़ना है। ये ज़रूरी नहीं है कि पूरा कुरान ख़त्म ही कर दिया जाए। ये 11 रकात, फिर ये 20 रकात वाला कंसेप्ट कहाँ 20 से आया? रिकत की जो बात है ये मतलब कि सही अहादीस से साबित नहीं है। नहीं इस है। सिलसिले में जितनी भी हदीसें हैं वो सब ज़ईफ़ हैं या ज़ईफ़ुन जिद्दा है, अच्छा सर लिहाजा उस पर अमल करना ला हासिल है। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ जो ये मंसूब किया जाता है कि जी आपने 20 रिकत मतलब पढ़ी और पढ़ाने का हुक्म दिया, तो ये बात भी बेबुनियाद है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर है कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उबय बिन काब और तमीम दारी को जी हुक्म दिया कि वो 11 रिकत पढ़ाएं। अच्छा सर 8-3-11 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 3 दिन जमात से तरावी हुई थी, जी लेकिन उनके उसके बाद मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से नहीं निकले, और आपने इस बात का अंदेशा ज़ाहिर किया कि ऐसा ना हो कि ये तरावी फ़र्ज़ हो जाए, जी तो लोग इनफरादी तौर पर पढ़ते थे। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अहद खिलाफत में फिर आपने उसको जमात से कर दिया, जी और आपने कहा कि नेमल बिदा, नेमल ये बिदा। बहुत अच्छी बात हुई जब आपने देखा कि जमात से हो रही है। जी तो सर उबय बिन काब और तमीम दारी जो पढ़ाते थे वो 11 रिकत ही पढ़ाते फिर थे, सर 8-3-11। खाना काबा में मस्जिद खाना हरम में काबा, देखिए खाना काबा या मतलब कि मदीना मुनव्वरा, जी इसमें कोई शक नहीं कि वो मक्का मदीना दोनों हरम है, जी लेकिन इस्लाम की जहाँ तक बात है, कोई मौलवी इस्लाम नहीं, कोई आलिम इस्लाम नहीं, बिल्कुल नहीं मक्का इस्लाम नहीं, मदीना इस्लाम नहीं। जी लिहाजा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ साबित है वही असल है, उसी पर अमल करना है, मदीना और मक्का दलील नहीं है। दलील नहीं है। कुछ लोग लेकिन मतलब फिर कहते से हैं कि वहाँ 20 रिकत होता है, तो उसका कुछ लोगों ने जवाब दिया कि चूँकि वहाँ मुख्तलिफ मसालिक के लोग जमा होते हैं, जी अहनाफी होते हैं, हम्बली होते हैं, मालिकी होते हैं, शाफ़ी होते हैं, हर मसलक के होते हैं, जी तो इसलिए वहाँ 20 पढ़ा दिया जाता है सबकी रियायत करते हुए। लेकिन एक बात गौरतलब ये है जी कि वो 10 रिकत पर इमाम बदल जाता है, अच्छा और एक ही इमाम 20 नहीं पढ़ाता है, 10 रकात तो बदल जाते बदल हैं। जाता है। फिर भी 10 रकात हुई, 8 हाँ रकात कहाँ हुई? जी, फिर भी 10 ही रकात हुई। हाँ 10 हुई, 8 लेकिन मतलब कि उसमें ये है कि वो वित्र मतलब एक पढ़ते होंगे, अच्छा सर मुमकिन है, ठीक है सर मतलब कि 10 पढ़ा, एक वित्र पढ़ लिया, 11 हो गया, इस तरह से। अच्छा सर चलिए सर ये तो वहाँ मतलब मुख्तलिफ मसालिक का मतलब के लिहाज करते हुए ऐसा करते हैं, और वो हमारे लिए दलील ठीक नहीं है है। शेख, मतलब जी, सवाल ये है कि जो लोग 20 पढ़ते हैं क्या उनकी तरावी हो रही है कि नहीं हो रही है? चूँकि सही हदीस से 8 साबित है जी और सुन्नत यही है, तो इसलिए वो जो 20 पढ़ रहे हैं और कहते हैं कि यही है, जी इसे न घटा सकते हैं न बढ़ा सकते हैं, जबकि और दीगर इमामों ने 16 कहा, और किसी ने 40 कहा, किसी ने 36 कहा। तो इन सब किसी चीज़ को नहीं मानते हैं, लकीर के फ़कीर बने हुए हैं कि अच्छा जब पढ़ेंगे तो 20 ही पढ़ेंगे, जी न इससे घटा सकते हैं न बढ़ा सकते हैं। जी तो इस शिद्दत के साथ मतलब 20 को मानना हम समझते ये हैं सही कि ये नहीं है शेख, गैर मसनून मुनासिब नहीं मुनासिब नहीं है। है। जी, चलिए शेख, आज के आपसे जो बातें हुई इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हमारे दर्शकों को बहुत फ़ायदा पहुंचेगा इससे। शेख, आखिरी नसीहत के तौर पे रमज़ान का कोई बेहतरीन जदवल, कोई बेहतरीन शेड्यूल बता दें जिनको मेंटेन करके लोग रमज़ान से फ़ायदा उठा सकते हैं, इसके बाबरकत महीनों से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। इस सिलसिले में बेहतरीन जदवल या शेड्यूल हम ये समझते हैं कि
आदमी मतलब के अपने कामों के अंदर तवाजुन पैदा करे, जी उसके कामों में तवाजुन हो, शहरी ग़िज़ाइयत बख्श मतलब करे, जी उसके बाद फिर फजर की नमाज जमात के साथ पढ़े, जी कुरान की तिलावत करे, जी दिन के अंदर अपनी जिम्मेदारियों को निभाए, जोहर के फरीज़ा अदा करने के बाद थोड़ा कैलूला कर ले। जी इसलिए कि हदीस में है कि तुम कैलूला के ज़रिए से तरावीह के अंदर ताकत हासिल करो, कुव्वत हासिल करो, और सहरी के ज़रिए से रोज़े में कुव्वत हासिल करो। तो जोहर के बाद वो थोड़ा कैलूला कर ले, आराम कर ले, और फिर असर की नमाज पढ़े, असर के बाद दुआ और जिक्र में लगाए, और मतलब कि फिर मगरिब से पहले जो इफ्तार करते हैं तो उसमें भी सादा ही रखे, गरीबों का ख्याल रखे। ये नहीं कि हम तो कई मतलब वैरायटी के साथ मतलब कई आइटम है दस्तरखान पर और गरीबों के लिए कुछ नहीं है। तो इस तरह से अपनी इफ्तार के वैरायटी को कम करके गरीबों का ख्याल रखे, फकरा का ख्याल रखे, और फिर मगरिब की नमाज अदा करे, और उसके बाद तरावीह और इशा का जो फर्ज है इसकी पाबंदी करे, इसको बाकायदगी के साथ पढ़े। अगर ऐसा हम करते हैं तो हमारी रूहानी ताकत के अंदर इजाफा होगा और कुव्वत बहीमिया का कला कम हो जाएगा। जी शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। नाज़रीन, ये थे मौलाना फजलुल्लाह हसन सलवी साहब। उम्मीद करता हूँ कि इन्होंने जो बातें बताई हैं ये हमारे लिए फ़ायदा मंद हो, सूदमंद हो। मिलते हैं अगले वीडियो तक के लिए, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि